वर्कर हैं वो ट्विटर पे बड़े कंसर्न थे और अभी भी जब ये ओहदा आपसे लिया गया है उस पर भी वो बड़े कंसर्न है। इमरान खान ने बस जमान माशाल्लाह है रोज मिलते हो फिर भी बीच में क्या हाल है जी? मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? शेर भाई हैदराबाद से, कैसे हैं आप? अमीनुल्लाह खान हैदराबाद से, ओसामा टाउन चेयरमैन हैदराबाद से। ये सब आपसे सर को पूछने याद हैं दिलाना पड़ेगा ना। कि अभी तबीयत कैसी है, एक्सीडेंट से अल्लाह ने आपको महफूज रखा, ये खैरियत थी, किसकी चाल थी? वैसे बोनस में चल रहे हैं समझ गए ना। वैसे आप कमजोर हो गए लग रहा है। कमजोर तो काम बहुत ज्यादा है, मसरूफियात बहुत ज्यादा है। आज कल मैं गया लाहौर, मुझे अंदाजा है। कल देखिए मैं आपको बता दूं, जरा आप सुन लें तो हैरान हो जाएंगे। ईद के पहले दिन 2 जलसे, दूसरे दिन 2 जलसे, तीसरे दिन 2 जलसे, चौथे दिन बलूचिस्तान, परशीन और चमन, और छठे दिन में कुआड गया, फिर शकरदरा गया, 7वें दिन में बाजौड़ गया। शिकायत सुने ना, वो बाद में करूँ। मैं आपको बता सकता हूँ, यानी मैंने गुज़िश्ता 18 या 22 दिन, कितने दिन हो गए ईद को? ईद 25 दिन हुए हैं, 23 दिन मैंने जलसे किए हैं, 2 दिन मैंने आराम किया है। और आज मैं कल मैं गया कसूर में, उन्होंने मुझ पे पर्चा किया हम था कोई मैसेज तो मैंने बेल कराई। हैदराबाद आपके का लोग बार अब है। तक मैसेज नहीं पहुंचा दे, क्या करें? वो जो पहुंचाते नहीं वो मैसेज होता है ना। मैसेज ही होता है और तो कुछ नहीं भेजना ना। शेर भाई कब आ रहे हैदराबाद? हैदराबाद यार आप लोग कोई जलसा करो। वो तो जबरदस्त, तो हमने जलसा किया, उस जलसे के बाद तो हमें रिजल्ट मिली है, 2 इन्हें जीते हैं वो तो इंशाअल्लाह। जीत गए ना, अभी कोई एहतजाज के लिए पर तैयारी करो ना। मैं इसको करता हूँ, जो है राब्ता करता हूँ। एहतजाज के लिए तैयारी पकड़ो। अगर सिंध में कोई और कराची वाले जो हैं हुकूमत से इजाजत ढूंढ रहे हैं, कम वक्तो किस इजाजत चीज़ 2 की सालों में इजाजत? किसी हमने पिछली बार इजाजत ली सर, थी। तो कभी मुझे तो किसी ने इजाजत नहीं दी, हम तो यहीं पब्लिक में घुस जाते थे। आप सर, रेडी इतना हैं? कामयाब ट्रेन मार्च क्यों हुआ है। यार, आप बात आए सुनो ना, दोबारा डन हो हलीम गया। भाई ट्रेन मार्च करके। अफसोस की बात है हमने लोगों को लारे लगाया कि वो ईद के बाद एहतजाज करेंगे। वो ईद गुजरे हुए कितने दिन हो गए? साल नहीं बताया था ना। हैदराबाद में अगर कराची वाले नहीं कर पा रहे हम करते हैं। तो मेरे भाई आप लोग, मैं आ जाता हूँ और न दे बाढ़ में जाइए, इजाजत पर्चा होगा ना तो करने दें उनको। पर्चा तो वकीलों के ऊपर वैसे ही अफजल से बुध जुमेरात की पदे रजमानी खैबर टीवी ला इंटरव्यू तारीख कौन सी बनती है? सर्दी नमक की तासु वो यार तारीख बताओ। 8-9 आप लोग किधर ऑफिस में कब जा रहे हो? अभी जा रहे हैं, कल आप किधर कह रहे हैं? आप हम तो छोड़ना ही हम सब अलग अलग कह रहे हैं। अलग अलग नहीं, तो आप लोगों ने तो आप कहना सर, मेरे गाड़ी के एक्सीडेंट पे मुझसे आधार हमदर्दी किया। पहले 3 को पहले 3 जो हैं, एक जमाल हसन खान साहब हैं और एक अली मोहम्मद खान साहब हैं हमारे भाई, और एक गुलदात खान है। अल्लाह की अदा से किसी ने आपसे रब्ता नहीं किया? जब मेरा ब्रदर इन लॉ मर्डर हुआ किसी ने फातिहा तक नहीं पढ़ी, जब मेरा घर गिराया गया किसी ने फोन तक नहीं किया, लेकिन उस वक्त तो ये बेचारे खुद भी छुपे हुए लेकिन थे। लोगों को बड़ा कंसर्न था, जो पीटीआई के वर्कर हैं वो ट्विटर पे बड़े कंसर्न थे और अभी भी जब ये ओहदा आपसे लिया गया है उस पर भी वो बड़े कंसर्न है। मेरा ख्याल है डिवाइड हो गया है। ये लेने वाले कोई नहीं है, समझ गए? कल पता लगेगा। शेर अफजल सिंह सर तासु सर शेर अफजल मरवत साहब, आपकी पार्टी के लोग आपको बोलने क्यों नहीं देते? उन्होंने तो मुझे रोका ही नहीं है। आपको तो बार बार ना वो स्पीकर साहब से मैंने पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे बात करनी चाहिए, जिसकी स्पीकर साहब परमिट नहीं कर रहे थे। ये जरा हम यहाँ पे मीडिया वाले बैठे हैं ना, आए उधर बात। नहीं, इसका डील से क्या ताल्लुक है? डील तो सिर्फ पीएमएलए नहीं कर सकती ना, पीपल्स पार्टी कर सकती है। एनआरओ की पैदावार डील तो उनको चाहिए। अगर मेरे लीडर ने डील करनी होती तो क्या 50 रुपए के स्टैम्प पेपर पे नवाज शरीफ की तरह प्लेटर्स गिरा के मुझसे बाहर ना भागा होता? हम तो नहीं गए ना। 31 साल की सजा वो रातों रात अगर उनको दी गई, वो जेल की काल कोठरी में बैठे हुए हैं, इसका मतलब है कि उन्होंने कोई डील नहीं कर रही। मुज़ाकरात में फ़र्क है, मुज़ाकरात का फैसला भी खान साहब ही करेंगे, क्योंकि खान साहब की 28 साल की जद्दोजहद है। मैं, उमर अयूब साहब, बैरिस्टर गौर साहब, शेर अफजल मरवत साहब, तमाम इसके बेनिफिशरी हैं। हमें वोट इमरान खान का पड़ा है, हमारा ज़्यादा तो कोई वोट नहीं है। तो खान साहब जो मुज़ाकरात की टेबल पे बैठेंगे वही बातचीत करेंगे और आप सबके सामने, मीडिया के सामने होगी। मगर मसला ये है कि अगर हुकूमत ने हमारे साथ बातचीत भी करनी है
تو پھر ظلم کیوں نہیں بند کرتے؟ ظلم تو اسی طرح ہی برابر چل رہا ہے. یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ آپ ایک ہاتھ سے ظلم کریں اور دوسری طرف آپ ڈرامہ کریں کہ ہم مذاکرات کریں گے. تو خان صاحب کے بغیر تو مذاکرات ممکن ہی نہیں ہے. ان کو تو کال کوٹری میں بٹھایا ہوا ہے. تو پہلے فریولس کیسز ختم کریں نا, خان صاحب کو باہر آنے دیں, تبھی بات چیت ہوگی. رانا ثناء اللہ صاحب سے میری بات ہوئی, وہ کہتے ہیں آج ہم نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اب ان کو جو ہے وہ لٹکائیں گے, ان کو سزائیں جو ہے وہ دیں گے. اس پر کیا آپ کا رد عمل ہے؟ دیکھیں, اگر آپ ان کی بات کر رہے ہیں جن کو عوام نے مسترد کیا ہے, چلیں باقی تو فارم 47 کی پیداوار ہیں, لیکن رانا ثناء اللہ صاحب تو ماشاءاللہ وائٹ واش ہوا ہے فیصل آباد میں, ان کا ایک بھی بندہ نہیں جیتا ہے. سو ان کی تو مجھے بات نہ کریں جن کو عوام مسترد کر چکے, وہ کیا ہمیں لٹکائیں گے. او بھائی, لٹکانے بھی ہم نے دیکھ لیا ہے. بھٹو کو آپ نے لٹکایا تھا, آج 45 سال کے بعد سپریم کورٹ کہہ رہی ہے کہ غلط لٹکایا ہے. عمران خان کو آپ نے اندر رکھا ہوا ہے نا, آپ دیکھیں کتنا شوق, یہ بھی پورا کر لیں, لیکن پھر تاریخ بتائے گی. اور آپ کے سامنے ہیں یہ کیسز جو بھی آ رہے ہیں, چاہے وہ عدت کا کیس ہے, شرمناک کیس ہے, چاہے وہ سائفر کا کیس ہے, 25 کروڑ عوام کی غیرت اور نموز عزت کا جنازہ نکال کے رکھ دیا اس کیس نے. بھٹو نے بھی جو ہے سائفر لہرایا تھا کہ مجھے جو ہے ایٹم بم بنانے سے ہینری کسنگر نے کہا ہے کہ بعض آ جاؤ ورنہ تمہیں عبرت کا نشان بنائے. ہم نے ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی. غلام ہے نا ہم, آقا غلام ہیں. ہم نے عدالتی ذریعے سے ضیاء الحق نے, اسٹیبلشمنٹ نے پھر پھانسی دلا دی. اب آپ بھی اسٹیبلشمنٹ کے غلام بن کے, آپ جو ہے ان کی کٹھ پتلی بن کے ان کی بولیاں بول رہے ہو. آپ بولتے رہو, اس لیے کہ جب ملٹری بزنس میں پڑ جاتی ہے نا تو پھر ایسے ہی گماشتے رکھے جاتے ہیں حکومت کے, اور انہی کے تعاون سے بیٹھ کر جو ہے یہ اس ملک پہ قبضہ کیا جاتا ہے. اس وقت پاکستان سب سے بڑی دنیا کی جیل بنا دی گئی ہے. آپ سانس لینا بھی آپ کے لیے جو ہے دشوار ہے. آپ کو ہر وقت نظر آ رہا ہے ہمارے کتنے لوگ انہوں نے پکڑے ہیں. کل جو ہے آپ کی سوچ ہے کہ ہمارے رات میں جو ہے کتنے لوگوں کو انہوں نے پکڑا ہے. کل جو تشدد کیا ہے وکلاء پر, آپ کے سامنے ہے کہ مال کی سڑکوں پر جو ہے خون رنگا ہوا ہے, وہاں وکلاء پر انہوں نے تشدد کیا ہے. یہ تو جو ہے ایک مافیا ہے جس نے گرپ کیا ہوا ہے پاکستان کو اس وقت. اور رانا ثناء اللہ کی تو بات ہی نہ کرو. اس کے ساتھ جو خود ایجنسیز نے کیا تھا, جو اس کی مونچھیں مونڈی تھیں اور سر جو ہے اس کے بال کٹوا کے اس کو سڑک کے باہر پھینکا تھا, وہ بھی ساروں کو پتہ ہے انہوں نے کیا کیا. منشیات کی بات جو مارا گیا ہے کل ہم نے دیکھا ہے فلور پر, یہ کہا کہ جو ذوالفقار علی بھٹو کو سائفر دیا گیا تھا اس کا موازنہ عمران خان کے سائفر سے نہ کیا جائے. کس نے کہا ہے یہ؟ بلاول نے کہا ہے, اس نے کہا ہے کہ ایکوریٹ. اچھا, بلاول صاحب کو میں کچھ نہیں کہتا. اچھا, بلاول صاحب کو میں کچھ نہیں کہتا. ہمارا وہ ہاتھوں میں پلا ہے, بچہ ہے. جب میں لندن جاتا تھا تو بی اس کو گود میں اٹھا. بار کیف جو انہوں نے کہا ہے, یہ میرا نہیں خیال کہ اس کی کوئی جو ہے کوئی اس میں منطق بنتی ہے, کوئی سینس بنتا ہے. اس کا اپنا باپ کہتا ہے بلاول ہیز ٹو گرو اپ. تو بلاول کو اب سیاسی میچورٹی کا جو ہے ثبوت دینا چاہیے, بجائے اس کے کہ بلاول صاحب ایسی باتیں کریں. کیونکہ یہاں بھی ڈونلڈ لو نے ویسی ہی بات کی ہے کہ اگر ہمارے اسد مجید کو کہہ رہا ہے, ایمبیسڈر کو, کہ اگر آپ نے عمران خان کو عدم اعتماد کے